अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, पाक बस के चैनल पर खुश आमदीद। दोस्तों, आज हम पाकिस्तान की जिस मशहूर हस्ती की ज़िंदगी की किताब आप सबके सामने रखने जा रहे हैं, वो अपने दौरे अरूज में एक बहुत बड़े कालिम निगार, आलिम, सियासतदान और टॉक शोज की मेज़बान रह चुके हैं। लेकिन आजकल वो अपने चंद गलत फैसलों की खमियाजा बुरी तरह भुगत रहे हैं और मीडिया और अवाम की सख्त तनकीद की जिद में हैं। जी हाँ दोस्तों, हम बात कर रहे हैं डॉक्टर आमिर लियाकत हुसैन की। दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले हम आपसे दरख्वास्त करते हैं कि आप जल्दी से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल नोटिफिकेशन के बटन को दबा दें। दोस्तों, डॉक्टर आमिर लियाकत हुसैन 5 जुलाई 1971 को कराची में पैदा हुए। उनके वालिद शेख लियाकत हुसैन एक सियासतदान थे और 1997 से 1999 के दौरान पाकिस्तानी कौमी असम्बली के रुकन भी रहे। दोस्तों, उनकी वालदा महमूदा सुल्ताना अखबार नवीस थीं। डॉक्टर आमिर लियाकत हुसैन ने 1995 में लियाकत मेडिकल कॉलेज जामशोरों से बैचलर ऑफ मेडिसिन की डिग्री हासिल की। दोस्तों, सन 2002 में उन्होंने ट्रिनिटी कॉलेज और यूनिवर्सिटी से इस्लामी तालीमात के शोबे में PhD किया। लेकिन सन 2006 में पाकिस्तान की हायर एजुकेशन कमीशन ने इनकी PhD की डिग्री को तस्लीम करने से इनकार कर दिया। जी हाँ दोस्तों, अपने ज़बान और बयान से सामीन पर रोब तारी कर देने की सलाहियत रखने वाले डॉक्टर आमिर लियाकत हुसैन की डिग्री जाली निकली। ज़राए के मुताबिक सन 2003 में आलमी शोहरत याफ्ता अदारे दी गार्डियन ने ट्रिनिटी कॉलेज और यूनिवर्सिटी को जाली करार दे दिया। ट्रिनिटी कॉलेज और यूनिवर्सिटी स्पेन का एक जाली इंस्टीट्यूट था जो चंद डॉलर्स के एवज लोगों को ग्रेजुएशन और PhD की डिग्रीज बेचता था। दोस्तों, सन 2002 में जब पाकिस्तान की कौमी और सूबाई असम्बली की नशिस्त की नामजदगी के लिए बैचलर्स की डिग्री को लाजमी करार दिया गया तो डॉक्टर आमिर लियाकत हुसैन ने जामिया कराची से BA की डिग्री निकलवा कर दस्तावेजात में जमा करवाई। लेकिन बाद अज़ां ये सवाल उठा कि अगर आमिर लियाकत के पास MBBS की डिग्री मौजूद थी तो उन्होंने BA की डिग्री की बजाय MBBS की डिग्री क्यों जमा नहीं करवाई। तहकीकात से साबित हुआ कि डॉक्टर आमिर लियाकत हुसैन की MBBS की डिग्री भी जाली थी। दोस्तों, आमिर लियाकत हुसैन ने 3 शादियां की। पहली बीवी सैयदा बुशरा से उनके 2 बच्चे हैं। जून 2018 में उन्होंने सैयदा बुशरा को तलाक दे दी और सैयदा तूबा अनवर से अपनी दूसरी शादी की तस्दीक की। ये शादी तकरीबन 3 साल तक रही। फिर सैयदा तूबा ने खुला का मुकदमा दायर कर दिया। दोस्तों, फरवरी 2022 में आमिर ने 18 साल दोशेज़ा दानिया मलिक से शादी की। शादी के सिर्फ 3 माह बाद ही दानिया मलिक ने तलाक के लिए दरख्वास्त दायर कर दी। दोस्तों, दानिया मलिक के मुताबिक आमिर लियाकत उनके साथ बदसलूकी करते थे, नशा करते थे और उन्हें फहश वीडियोस बनाने पर मजबूर करते थे। इस पर आमिर लियाकत का रद्द-ए-अमल बहुत शदीद था। उन्होंने अपनी एक वीडियो में रो रो कर अपनी बेगुनाही और दानिया मलिक के झूठे होने का दावा किया और ये भी कहा कि वो पाकिस्तान छोड़कर हमेशा के लिए चले जाएंगे। दोस्तों, अब हम बात करते हैं आमिर लियाकत के सियासी कैरियर के बारे में। दोस्तों, आमिर लियाकत हुसैन पहली बार सन 2002 के पाकिस्तानी आम इंतखाबात में सियासी जमात मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट के टिकट पर हल्का NA 249 कराची से पाकिस्तान की कौमी असम्बली के रुकन मुंतखब हुए और 2004 में शौकत अजीज काबीना में उन्हें मजहबी अमूर और ज़कात उशल डिवीज़न का वजीर मुकर्रर किया गया। दोस्तों, आमिर लियाकत हुसैन जुलाई 2007 तक मजहबी अमूर के वजीर ममलिकत रहे। उसके बाद उनकी पार्टी ने उन्हें वजीर के ओहदे से और कौमी असम्बली के रुकन की हैसियत से अपनी नशिस्त से मुस्ताफ़ी होने को कहा। लिहाजा 2007 में उन्होंने वजारत से इस्तीफ़ा दे दिया। बाद अज़ां 2008 में MQ ने उन्हें पार्टी से भी बेदखल कर दिया। दोस्तों, आमिर लियाकत हुसैन ने मार्च 2018 में पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ यानी कि PTI में शमूलियत इख्तियार की और वो 2018 के पाकिस्तानी आम इंतखाबात में हल्का NA 245 की PTI उम्मीदवार के तौर पर कौमी असम्बली के लिए दोबारा मुंतखब हुए। लेकिन 4 अक्टूबर 2021 को उन्होंने कौमी असम्बली की नशिस्त से इस्तीफ़ा दे दिया और पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ को छोड़ दिया। दोस्तों, आमिर लियाकत का टेलीविज़न कैरियर भी तनाज़ात से भरा पड़ा है। उन्होंने अपनी टेलीविज़न कैरियर का आगाज़ PTV से किया, लेकिन कुछ ही अरसे बाद उन्हें बरतरफ कर दिया गया। उन्होंने 2001 में जियो TV के मजहबी प्रोग्राम आलिम ऑनलाइन की मेज़बानी की। 2010 में उन्होंने जियो TV छोड़ दिया और ARY डिजिटल नेटवर्क को QTV की मैनेजिंग डायरेक्टर और ARY डिजिटल के एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर के तौर पर ज्वाइन किया। दोस्तों, उन्होंने वहां मजहबी प्रोग्राम आलिम और आलिम की मेज़बानी की। इसके बाद उन्होंने जियो TV से दोबारा मुंसलिक होने के बाद 2012 में पहचान रमज़ान और 2013 में अमान रमज़ान की मेज़बानी की। दोस्तों, जनवरी 2014 में वो जियो TV के नायब सदर बन गए और गेम शो इनाम घर की मेज़बानी की। दोस्तों, जून 2014 में उन्होंने एक्सप्रेस मीडिया ग्रुप में बतौर सदर और डेली एक्सप्रेस पर मजहबी मवाद के ग्रुप एडिटर के तौर पर शमूलियत इख्तियार की और पाकिस्तान रमज़ान की मेज़बानी की। दोस्तों, इसके बाद सन 2014 में उन्होंने दोबारा जियो TV ज्वाइन किया
پروگرام سبحان پاکستان کی میزبانی کی اور 2015 میں جیو انٹرٹینمنٹ کی صدارت کا عہدہ بھی سنبھالا۔ دوستو 2016 میں وہ بول میڈیا گروپ میں شامل ہوئے اور کرنٹ افیئرز ٹاک شو ایسے نہیں چلے گا کی میزبانی شروع کی۔ دوستو نومبر 2017 میں انہوں نے بول نیٹ ورک بھی چھوڑ دیا اور 2019 میں دوبارہ پی ٹی وی میں شمولیت اختیار کر لی۔ دوستو عامر لیاقت حسین ہمیشہ سے ہی تنازعات کا حصہ رہے ہیں۔ ان کے اشتعال انگیز بیانات نے کافی مرتبہ عوام کو گمراہ کیا اور انہیں قانونی سزاؤں اور پابندیوں کا نشانہ بنایا۔ دوستو سن 2010 میں جب پاکستانی ٹیم مسلسل میچز ہار رہی تھی تب عامر لیاقت نے پاکستان کرکٹ ٹیم کی ناقص کارکردگی کا ملبہ ان کے جوتوں کے سبز رنگ کے تلووں پر ڈال دیا۔ انہوں نے کہا کہ کرکٹ ٹیم نے سبز رنگ اپنے جوتوں میں استعمال کر کے اسلام کی بے حرمتی کی ہے، کیونکہ سبز رنگ گنبد خضرا کا بھی رنگ ہے اور اس وجہ سے کرکٹ ٹیم پر خدا کا عذاب نازل ہوا ہے اور وہ مسلسل میچز ہار رہی ہے۔ ان کے اس نظریے کو میڈیا اور کرکٹ کے شائقین نے آڑے ہاتھوں لیا اور ان کے ہاتھوں کے طوطے اڑا دیے۔ دوستو سن 2011 میں ان کے ایک پروگرام کے دوران ریکارڈ کی گئی پردے کے پیچھے کی ایک ویڈیو انٹرنیٹ پر لیک ہو گئی۔ اس ویڈیو میں انہیں اپنے شو کے سیٹ پر مختلف بیہودہ الفاظ استعمال کرتے ہوئے، خواتین کی عصمت دری سے متعلق بیہودہ مذاق کرتے ہوئے، اپنے مذہبی مہمانوں کا مذاق اڑاتے ہوئے، بے ساختہ ہندوستانی دھنیں گاتے اور بالی ووڈ کے عصمت دری کے مناظر کا حوالہ دیتے ہوئے بھی دکھایا گیا۔ دوستو اپنے دفاع میں انہوں نے جیو ٹی وی پر الزام لگایا کہ ان کی ساکھ کو داغدار کرنے کے لیے مبینہ طور پر جعلی ویڈیو بنائی گئی۔ ان کے لاکھ احتجاج کے باوجود اپنی کھوئی ہوئی ساکھ بحال نہ کر سکے۔ دوستو جنوری 2017 میں عامر لیاقت پر بدنیتی پر مبنی ہتک امیز اور جان کو خطرے میں ڈالنے والے بیانات دینے کا الزام لگا، جس کے بعد پیمرا نے بول نیوز پر نشر ہونے والے ان کے پروگرام ایسا نہیں چلے گا پر نفرت انگیز بیانات دینے کی وجہ سے پابندی لگا دی۔ دوستو یہ پابندی سپریم کورٹ نے 7 فروری 2018 کو ہٹا دی۔ دوستو عامر لیاقت نے اس واقعے سے سبق نہ سیکھا اور اپنے ایک پروگرام میں بین الاقوامی شہرت یافتہ عالم ڈاکٹر ذاکر نائک کے متعلق ہتک امیز الفاظ استعمال کیے۔ ان کے الفاظ یہ تھے کہ اگر ہم ایک ٹھوکر بھی مار دیں تو اس جیسے ہزاروں ذاکر نائک پیدا ہو جائیں گے۔ اس واقعے کے بعد پیمرا نے ان پر دوبارہ پابندی لگا دی۔ دوستو مئی 2021 میں عامر لیاقت ایک بار پھر اپنے خصوصی رمضان ٹرانسمیشن کے دوران ناگن ڈانس کر کے دکھانے پر تنقید کا نشانہ بنے۔ یہ وہ وقت تھا کہ جب انہوں نے اپنی بچی کچی ساکھ بھی کھو دی۔ لوگ انہیں عالم کے بجائے مسخرہ سمجھنے لگے اور ان کو ٹی وی پر کام ملنا تقریباً بند ہو گیا۔ دوستو آج سے تقریباً 7 سال پہلے مرحوم جنید جمشید نے جو موسیقی سے تائب ہو کر دین کی تبلیغ کرنے لگے تھے، اپنے ایک پروگرام میں حضرت عائشہ صدیقہ کے پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ ہونے والے گفتگو کا ایک قصہ بیان کیا، جسے بیان کرتے ہوئے وہ کچھ نامناسب الفاظ استعمال کر بیٹھے۔ اس کے نتیجے میں انہیں تنقید کا نشانہ بنایا گیا۔ جنید جمشید نے ٹی وی پر آ کر سب سے معافی مانگی اور توبہ کر لی، لیکن عامر لیاقت نے انہیں معاف نہ کیا اور اپنے ایک پروگرام میں جنید جمشید کی والدہ کو فاحشہ کہہ ڈالا۔ عامر لیاقت کے الفاظ جنید جمشید کے لیے کچھ اس طرح کے تھے: جو مبلغ ہو کر بھی عائشہ کا نہ ہوا، من کہتا ہے وہ صرف فاحشہ سے ہوا۔ دوستو اس واقعے کا جنید جمشید کی فیملی پر بہت برا اثر پڑا اور انہیں بے حد دکھ ہوا، اور اس واقعے کے چند دنوں کے بعد اسلام آباد انٹرنیشنل ایئرپورٹ پر کچھ مشتعل افراد نے جنید جمشید کو گستاخ کہا اور ان پر حملہ کر کے انہیں زد و کوب کیا۔ دوستو کہتے ہیں نا کہ مکافات عمل برحق ہے، تو آج عامر لیاقت اسی مکافات عمل کی کھیتی کاٹ رہے ہیں۔ ان کی تیسری بیوی نے ان کے متعلق وہ شرمناک حقائق میڈیا کے سامنے رکھے ہیں کہ ان کی عزت کا جنازہ نکل گیا ہے۔ دوستو عامر لیاقت پاکستانی ٹیلی ویژن کے آسمان پر چمکنے والا ایک ستارہ تھا، جو اب ایک سیاہ داغ میں تبدیل ہو چکا ہے۔ دوستو سچ کیا ہے اور جھوٹ کیا ہے یہ تو صرف خدا جانتا ہے، لیکن ہم صدق کے دل سے دعا گو ہیں کہ عامر لیاقت اپنی غلطیوں سے سبق سیکھیں اور مستقبل میں ایسی غلطیاں نہ دہرائیں۔ دوستو اگر آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو اسے لائک کرنا نہ بھولیں اور ہماری اگلی ویڈیو کا انتظار کریں۔ تب تک کے لیے خدا حافظ۔